वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। हमने अपने फॉर्मेट में थोड़ी तब्दीली की है। फॉर्मेट नाज़रीन ये है, अगेन जैसे कि पहले बता चुका हूँ आपको कि अहम मौज़ूआत पर तो वीडियोस आया करेंगी, लेकिन जो दिन की कुछ ऐसी खबरें होती हैं जो कि मेन स्ट्रीम मीडिया पर आपको सुनने को नहीं मिलती हैं या आप तक नहीं पहुँची होती हैं, तो मैं कोशिश करता हूँ कि उन 4-5 खबरों को इकट्ठा करके उस मेन स्ट्रीम मीडिया पर सोशल मीडिया पर आप तक पहुँचा सकूँ। तो नाज़रीन हाजिर है आज की अहम खबरें। सबसे पहले आपको ये बता दूँ कि आमिर लियाकत साहब के केस में एक डेवलपमेंट हुई है, बड़ी ख़ास किस्म की डेवलपमेंट ये है कि अब आमिर लियाकत साहब की जो पहली अहलिया है बुशरा बीबी, वो इस केस को परसू कर रही हैं। क्यों? उसकी वजह ये है कि दानिया आमिर, द गोल्ड डिगर दानिया आमिर, खैर दानिया मैं कहूँगा, दानिया आमिर तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि ये वो खातून है जो अपनी ज़िंदगी में और आमिर लियाकत की ज़िंदगी में आमिर लियाकत को मरवाने का, मारने का सबब बनी। आमिर लियाकत को सिर्फ एक चीज़ ने मारा, वो उनकी वह वीडियो जिसमें वो बरहना नज़र आ रहे थे। उसके बाद वो आदमी, आपको पता है ना, उनके मुलाजिम ये कहते हैं कि वो जहाज़ में सफ़र नहीं करते थे, कराची से इस्लामाबाद गाड़ी ड्राइव करके जाते थे, वो लोगों को फेस नहीं करना चाहते थे। ये एक ऐसी औरत है जो अपने शौहर के साथ खलवत में थी, अकेली थी और अपने शौहर की वीडियोस बनाती थी उस दौरान। खैर क्या कोसना मजीद अब इस औरत को। बुशरा भी इकबाल ने, या जो बुशरा बीबी हैं, उन्होंने एक वेबसाइट पे जाके, ट्विटर पे जाके ट्वीट किया, पैगाम जारी किया है। उन्होंने कहा है कि हम मरहूम आमिर लियाकत की कब्र कुशाई के हुक्म को मुअत्तल करने के लिए सेशन कोर्ट में नजर सानी की दरख्वास्त जमा कराने जा रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा, उम्मीद है कि अल्लाह इस मामले को अहमद और दुआ के हक में हल कर देगा इंशाअल्लाह। अच्छा, हुआ बेसिकली ये नाज़रीन कि आमिर लियाकत की बेटी दुआ आमिर ने सेशन जज शर्की की अदालत में अपील दायर की है और दुआ आमिर के वकील ज़िया आवान का कहना है कि पहले एक मजिस्ट्रेट ने कहा कि बगैर पोस्टमार्टम के तदफीन कर दे। पुलिस ने भी एतराज़ नहीं किया, पुलिस को शवाहिद नहीं मिले, पुलिस ने तदफीन होने दी, ठीक हो गया जी। फिर बाद में फैमिली नहीं चाहती थी कि आमिर लियाकत का पोस्टमार्टम हो। हम हाई कोर्ट के हुक्म पर सेशन अदालत आए। एक ही अदालत दो फैसले नहीं कर सकती। फैसला अहले खाना को सुने बगैर जल्दबाजी में हुआ है। फैसला क्या हुआ है? दानिया आमिर और उसकी मां जो है वो बाद में बीच में पड़ गए। हालांकि ये वो औरत है जो आमिर लियाकत से खुला लेना चाहती थी, बाद में वो बीच में पड़ गए और बीच में पड़ने के बाद जनाब अब वो चाहते हैं कि आमिर लियाकत का पोस्टमार्टम हो। पूरी दुनिया बशमूल बुशरा इकबाल वो ये कह रही है कि ये बेसिकली आमिर लियाकत के पैसे के पीछे आए हैं और कोई मकसद नहीं है इनका, सिर्फ आमिर लियाकत का पैसा हाथे आना चाहते हैं। फिर बुशरा इकबाल ने मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि दानिया शाह को शरई तौर पे खुला हो चुकी है। भला कैसे? देखिए, तलाक दो किस्म की होती है ना, एक होती है कागजों में तलाक, एक होती है शरई तलाक। जैसे निकाह दो किस्म का होता है ना, एक होता है कि अगर इजाबो कबूल हो जाए तो निकाह हो जाता होता है। अगर जो भी निकाह की शराइत है, कोई साहब बैठे, वकील बैठा, गवाह बैठा, दुल्हा दुल्हन ने सीगे पढ़े, निकाह हो गया, ये शरई निकाह है। हाँ, कानूनी तौर पे तब इसको माना जाएगा जब कागजों पे दस्तखत होंगे। इसी तरह से जब तलाक होती है तो दो तरह की तलाक होती है। एक शख्स कह देता है तलाक तलाक, तो तलाक हो गई। एक कहता है, उसके बाद फिर उसको कानूनी तौर पे विंडिकेट करने के लिए आपको कागजों का सहारा लेना पड़ता है, लेकिन शरई तौर पे तलाक हो चुकी होती है। इसी तरह से अगर औरत खुला मांग ले तो शरई तौर पे खुला हो जाता है। हाँ, कागजी तौर पे उसमें कुछ वक्त लगता है, लेकिन शरई तौर पे खुला हो जाता है। तो यही बात वो कह रही हैं कि इस लड़की को खुला हो चुकी थी, लिहाजा अब ये आमिर लियाकत की बीवी नहीं है। तो FIA में इस गैंग के खिलाफ दरख्वास्त जमा करा दी है। किसी की जाती वीडियो लीक करना नामुनासिब था। गैंग कौन सा? यही ये जो दानिया आमिर वाला गैंग है। उन्होंने कहा कि आमिर लियाकत डिप्रेशन में चले गए थे। दानिया ने यह खुद माना कि वीडियोस उन्होंने बनाई थी। दानिया के बयानात बदलते रहते हैं, उसको सजा मिलनी चाहिए। ख्याल रहे नाज़रीन, इससे कबल आमिर लियाकत की तीसरी अहलिया दानिया मलिक का अपने सोशल मीडिया पर पैगाम जारी हुआ था। कहना था कि आमिर लियाकत का पोस्टमार्टम होना चाहिए और जरूर होगा। भाई तुझे क्या आमिर लियाकत से लेना देना? तुम तो आमिर लियाकत की बरहना नंगी वीडियोज लीक कर रही थी, तुम्हारा क्या लेना देना आमिर लियाकत से? खैर तो जनाब ये थी एक अपडेट। अब मैं आपको अगली अपडेट देता हूं नाज़रीन। अगली अपडेट ये है कि ये एक अजीबोगरीब वाक़या जो है वो पेश आया है मॉस्को में, रूस में। एक शख्स ने अपनी बीवी को, बल्कि उसी वक्त उसकी बीवी बनी थी, और शादी के स्टेज पे मार के मार दिया, तमाम मेहमानों के सामने मार दिया। ये वाक़या क्या है? वाक़या कुछ ये नाज़रीन, रूस से ताल्लुक़ रखने वाला एक दूल्हा, उसने शादी की तकरीब में मेहमानों के सामने ही दुल्हन को पीट कर कत्ल कर दिया। और वजह क्या बनी? वजह नाज़रीन ये बताई गई, ये डेली स्टार के मुताबिक 35 साला स्टीफन है
جس نے یہ پہلے بھی ایک قتل کے مقدمے میں سزا کاٹ چکا ہوا ہے. اس کا تعارف 36 سالہ اوکسانا پولو سے ہوتا ہے اور اینی شاہدین یہ بتاتے ہیں کہ شادی کی تقریب کے دوران جب دونوں سٹیج پہ بیٹھے ہوئے تھے تو جو دلہن تھی وہ اس دوران ایک اور مرد کے ساتھ گفتگو کرنا شروع کر دی. اس نے وہ اس کا کوئی دوست ہوگا یا شادی پہ جیسے لوگ آتے ہیں شادی پہ اور آپ کو آ کے گریٹ کرتے ہیں, مبارکباد دیتے ہیں, آپ سب سے ملتے ہیں, تو دلہن نے ایک اور بندے کے ساتھ بات چیت شروع کر دی. وہ اس کو مبارکباد دے رہا ہوگا یا ویسے خوش گپیاں ہو رہی ہوں گی. وہ 1-1.5 منٹ کی جو گفتگو تھی وہ اس سے صحیح نہ گئی. اس نے اپنی بیوی کو وہیں پہ مارنا شروع کر دیا کہ ہاں تم اس شخص کے ساتھ اتنی فرینک ہو کے اتنی خوش گپیوں میں کیوں مصروف تھی, اور اس شخص نے مارنا. اور حیرانی کی بات یہاں پر یہ ہے کہ یہ سب کچھ مہمانوں کے سامنے ہو رہا تھا, اور جس وقت ہو رہا تھا کسی بھی شخص میں اتنی جرت یا ہمت یا اخلاقی جرت نہیں ہوئی کہ آگے بڑھ کے اس کا ہاتھ پکڑ لیتا اور اس کو جو ہے وہ روک لیتا. ایسا کسی نے نہیں کیا. پھر ہوا یہ کہ اس کو جو ہے وہ اسی وقت بعد میں جب بات آگے پتہ چلی تو اس کو گرفتار کر لیا گیا. چیف انویسٹیگیٹر کے مطابق شادی کے چند گھنٹوں بعد ہی سٹیفن نے اوکسانا کو گھر کے باہر گھوسوں اور لاتوں سے مارنا شروع کر دیا اور اسے مار کے اس نے قتل کر دیا اور پھر لاش بھی وہیں قریب پھینک دی. اور اس کو فی الحال جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس نے اعتراف جرم بھی کر لیا ہے اور عدالت نے اسے 18 برس کی قید بھی سنا دی ہے. یہ جناب ایک بڑا ایک عجیب و غریب جو ہے وہ سلسلہ ہے. اور اب جو ہے وہ آگے بڑھتے ہیں ناظرین, ایک اور اہم خبر آپ کو سناتے ہیں کہ کورونا کے وار جو ہے وہ ابھی تک نہیں تھم سکے اور مثبت کیسز کی شرح جو ہے وہ دوبارہ بڑھتی جا رہی ہے. اس کی وجہ کیا ہے ناظرین؟ وجہ یہ ہے کہ ہمارے اپنے پاکستان کی بات میں کر رہا ہوں, ملک بھر میں ہو یہ رہا ہے کہ گزشتہ روز مثبت کیسز کی شرح 25% ریکارڈ کی گئی, جبکہ 169 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے. اب یہاں پہ NIH آپ کا جو قومی صحت کا ادارہ ہے وہ کہتا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کورونا کے 20,735 ٹیسٹ کیے گئے, جن میں سے 673 افراد کے ٹیسٹ مثبت آئے, جو کہ بہت زیادہ تعداد ہے. اعداد و شمار کے مطابق ملک بھر میں گزشتہ روز کوئی ہلاکت نہیں ہوئی, جو کہ اچھی بات ہے. تاحال 170 مریضوں کی حالت جو ہے فی الحال تشویشناک ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کورونا ایک دفعہ پھر سر اٹھا رہا ہے, جو کہ ایک عجیب و غریب بات ہے. ایک اور آپ کو بڑی عجیب و غریب خبر دیتا ہوں ناظرین. یہ جو خبر ہے یہ بیسکلی جو ہے یہ امریکہ کی ریاست ٹیکسس سے ہے. ایک لڑکی نے اپنے بوائے فرینڈ کو جھگڑے کے دوران پیٹرول پمپ پہ پیٹرول ڈلواتے ہوئے جھگڑے کے دوران اسی پیٹرول سے جس میں پیٹرول ڈلوا رہی تھی آگ لگا کے قتل کر دیا. یہ بڑی عجیب و غریب خبر ہے. ہوا یہ ناظرین کہ 24 سالہ ہے برینا جانسن, اس نے اپنے 25 سالہ بوائے فرینڈ رکی ڈوئل کو, شیل کا پیٹرول پمپ تھا جناب, وہاں پہ دونوں گاڑی میں موجود تھے, کسی بات پر بحث و تکرار ہو گئی. لڑکی نے وہی پیٹرول پمپ کی نوزل جس پہ وہ پیٹرول ڈال رہی تھی وہی اپنے بوائے فرینڈ پہ چھڑک دی, اور چھڑکنے کے دوران اس نے جو ہے اس پہ وہ ماچس کی ڈبی پھینک کے, ماچس کی تیلی پھینک کے اس نے اس کو آگ لگا دی اور وہ جھلس گیا بری طرح سے. اس کو اسپتال لے جایا گیا, وہ وہاں پہ جاں بر نہ ہو سکا اور مر گیا. غصہ, یہ آخری خبر آپ کو جو بتانا تھا وہ یہ تھا کہ غصے میں اٹھایا ہوا انتہائی اقدام بعد میں آپ کو پچھتاوے پہ مجبور کرتا ہے. وہ بندہ تو مر گیا, لیکن اب اس عورت کو جو ہے وہ سخت سے سخت سزا دی جائے گی, اس کی زندگی ہو گئی برباد. یہ تھا آج کا ایک ایسا بلیٹن جس میں بتائی گئی خبریں آپ کو ڈیفینیٹلی مین اسٹریم میڈیا پہ نہیں ملتی ہیں, تو ہم بڑی چن کر نکالتے ہیں. ویڈیو کو لائک کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.